अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम्मन खलक़स समावाति वल अर्ज़ व अंज़ला लकुम मिनस समाइ माअन फ़अंबतना बिही हदाइक़ ज़ात बहजह मा कान लकुम अन तुंबितू शजरहा अइलाहुम मअल्लाह बल हुम कौमुन यादिलून। मख्के नबास द तज़किये नफ्स शुरू है। तज़किये नफ्स बुनियाद पदे हो चे इंसान खपल रब उपीजनी और मुंगा दावेलू चे अल्लाह पे जनगलो यवाज़े दा अक़ल पजूर न की बल्कि अल्लाह ताला पे जनगली द कुरान मजीद तो जरिए वाद की दा ठीक द चे कुरान करीम अकली दलाइल पेश की दा अल्लाह द वजूद, लेकिन यवाज अकल दा अल्लाह द पे जनगले द पारक काफी न है। अकल वसड़े इस्तेमाली लेकिन द वह्य द हिदायत मुताबिक कबिल फर्ज यो सड़े अकल दा से इस्तेमाल की चो कुरान और सुन्नत यो तरफ तकी नबिया दा सड़े गुमराशी बेलारिश। कुरान करीम दा अल्लाह ताला आखिरी किताब दे और दे दा अल्लाह पे जनगलो कई तेर जिमा मंगवेलू दा अल्लाह पे जनगलो दावा पर सिफात और औसाफ बांध की कारुन बांध की यानी दा अल्लाह ज़ात दे दुनिया की लिदे नशी कमखल को चिदा अल्लाह द ज़ात दिली दिलो कोशिश करो। कुरान करीम दागी बदवेली दी गंदन एकड़ और दागी खिलाफ के द मोमिनान सिफत दा खुद ले चे युमिनून बिल गैब आगी पहालत द निली दिलो की ईमान रोड़ी। कुरान करीम द इब्तिदा दा खबर अकड़े दा चे सासुजान ने यहूद में जोड़ा है चे खपल नबी तो आए चे मुंगता अल्लाह खैर न बगैर दली दलो नबा द अल्लाह पजात बान ईमान रोड़ी अल्लाह पे जंदेशी द कुरान करीम रणा के कल कल इकबाल अमडेर खुई अगर वही चीज तो कुरान ए कलाम हक शनास इंसान मुखातब कई के तपा हक खबर पोएगे न पदे हम जान पोए का च कुरान करीम ससिज दे रून माए रब्बना सामद वनास। कुरान करीम द अल्लाह रब्बुल इज्जत पे जनगलू कई देर आगले देर पार दे च खल्क़ त रब खई। कुरान करीम चे कल आता वक़्त के अरबाब गणु चालात मनात और जा हुबल शहीद तचरे वाले चा ईसा और ज़ैर आलिह गणल मुशरिकीन मक्का खुदरे सौ अशपेता आलिह जुकड़ू। कुरान करीम पदा से हालात के रागल दे चागा खल्क़ता रब खई और आगले दे दा पार दे च खलक पल रब उपीजनी और ब्यावान दे वही च हर्फ ऊरा रे बने तब्दील ने आया शर्मिंदे तावील ने। कुरान करीम आगा वाहिद किताब है आसमानी च पदे के हिस्स सशक शुभ निश्त नूर किताबों के सशक शुभावई तौरात ज़बूर इंजील के बेशमेर शुकूक और शुबहात स्तर ज़िक्र आ रही हिफाजत अल्लाह पखपल ज़िम्मा वगस्त है तो कुरान करीम हिफाजत अल्लाह पखपल ज़िम्मा अगस्त है पदे वजह पदे के हिस्स किस्म शक निश्ता तो कुरान करीम द सूरह बकरे इब्तिदाई आयत के कुरान करीम फरमाई चला रही बफी है यदि किताब पमिन जानिबिल्लाह के दो के हिस्स शक निश्ता
कल कुरान करीम फरमाई च तंजील मिन रब्बिल आलमीन, द कुरान करीम नुज़ूल द रब्बुल आलमीन द तरफ कीगी, ला रैब फीह, देखे इस किस्म शक निश्त। इकबालम देते इशारे की च हर्फ ऊरा रे बने तब्दील ने आए शर्मिंदे तावील ने दाने दने ही पवाने इस्तेमाली। तो कुरान करीम आयतुन के हिस किस्मा शक शुबह निश्ता और दा बैरूनी तफसीर और तावील तो हम मुहताज नहीं। तो तौहीद पवाब के कुरान करीम चाहता मुहताज न बेस खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे जनगलू गई। कुरान करीम के ख्वासे बेशमेर आयात थी दा से सूरत बनी चिपाए के तौहीद पवारे के याद अल्लाह के पे जनगले पवारे की सायत नहीं, बल्कि मुल्ला अली कारी शरहुल फ़िक़्हुल अकबर के लिए दी कि अल कुरान कुल्लुहु फी तौहीद व जमील सनाइही व अहलिहिम। कुरान करीम खुटोल द अवल नवाले तरखिर पूरे द तौहीद यो मुरक्कर देखी मुंतदा अल्लाह ज़ात खी द अल्लाह सिफात खी। असे खुटोल कुरान करीम द तौहीद यो नमूना खुदे के बाद डेर वाज़ही आए वाज़ह आयतुन के माद शलने पारे उम्मने आयत करीम अस्तासो मखकी खैर कुरान करीम दलते की हुआ तो आयतुन के द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सिफात खी दा सिफात द कवल पगारी देरा पारा च सड़े पखपल हम द शिरक द इर्तिकाब न डड़े तई और केवल फर्ज यो सड़े दावत वर्की यो सड़े राबली दीन था चले पूरी पदे बांधे चले सड़े सतरावलम ननी यो सड़े यो तागरे दावत वर्की जी मुसलमान शाह न कास्ता तपूस की जो साकी दो सातम मुसलमान सही लागत तफसील खुदल पगारी चिस्ता पजल के दास एक किस्मा कामिल यकीन पगार दे ना कामिल यकीन और अकीदा बाने च मुसलमान पखपल न पुएगी दे दावत निशी और बोले तो सहाबे किराम और दावत दा तरीका न च फजाइल बयान का खलक ब पखपल समी ना गलत तरीका। तो सहाबे किराम और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द दावत बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दे और दाया अटल फैसला चिमुंगा नहीं सायान यू न मुंगा यहूदियान यू और न मुंगा मुशरिकीन यू न मुंगा ईसा तैबनुल्लाह वायु न उज़ैर तैबनुल्लाह वायु न हुबुल शहीद और लात मनात ज़ात वायु यो ज़ात ते चिमुंगा हता रामदत शवायु द बलन लायक गणु द इबादत लायक गणु अगत अल्लाह वेलिश पदे के अदरे में खबरी जरूरत नहीं तरह आ खलक बेदीन रे चेगी अल्लाह प्रीग दे और बल चाहता आवाज कही काफिर दे आगा खलक मुशरिक दे चेगी अल्लाह प्रे खोदल रे और बल चाहता गायबाना आवाज कही द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द दावत ये और द बुनियाद दे द्वेम बुनियाद दारे च मोहम्मद द अल्लाह रसूल ले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तदे जुमले मकसद दारे च दीन बाग जमनम कम चे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश कर दे योसील चिनन खलक आगे त दीन हुई और द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हदीस और पर सुन्नत की नहीं नायत दीन नशी वेले जमुंगर इस्लाम दगा दावत पे पता कि फजाइल मजाइल नहीं फजाइल को खलक मुसलमान तवो रही बदामल मुसलमान चदागा अकीदा समई इत्तिबाद सुन्नत पकी लेकिन से कोता है ही पगे नो खलक अगत फजाइल बयान की देर पारा चिदे कोता है प्रीगदी नो गैर मुस्लिम तो फजाइल निश बयान हो चेदे के दा फजीलत दे के दा फजीलत दे के दा फजीलत गैर मुस्लिम बता अकली तौर काने के योदा से खबर है वके चागद आग जहन तातीलु की दागत दिमाग पर मुतमईन शिचाओ दा सड़े से हुई दा सही हुई। तो कुरान करीम द अल्लाह पे जनगलो पर सिफात हो गई खालिक चदा तस्लीमो चदे कायनात के सब पैदा की जिनो दा अल्लाह पैदा गई पदे सिफत के
द मुशरिकीन इख्तिलाफ निश्ता आगा मुशरिकीन चाहे तत मक्की मुशरिकान वे कुरान करीम फरमाई वलैन सालतहुम मन खलक़हुम लयक़ूलुन अल्लाह। द मक्की द मुशरिक न कत तपोसो के चत चा पैदा करे अरीब हुई अल्लाह पैदा करी। कुरान करीम दाव फरमाई च वलैन सालतहुम मन खलक़स समावाति वल अर्ज़ व मन युदब्बिरुल अम्र कि तीन तपोसो के च आसमान चा पैदा करे ज़मक चा पैदा करे दा निज़ाम सोख चलई नदी बवाई लयक़ूलुन्ना खलक़हुन्नल अज़ीज़ुल अलीम। दी वही दाग अल्लाह पैदा करी चागा अजीज दे वगा अलीम दे दाद मक्के द मुशरिक अकीदा दा। नन मुसलमान न तपोसो कस्ताला जुए ताले चादर करे दे मुसलमान दे वही दामा प बाबा गोख्तर दे मुसलमान दे मुशरिक मुंग पदे न पूछू ये तो मुसलमान वायु काफिर और तो वायु यानी खालिकियत योदा से सिफते चिपाए के द मुशरिकीन मक्का से इख्तिलाफ निश्ता। अबू जहल अबू लहब उतबा शीबा वलीद तो दा तस्लिमोल च खालिक द समावातो खालिक दा राजीव द इंसान पैदा कर उनके यो जात ते चागता अल्लाह हुई और द नुम कलेमा गो मुसलमान दागा ख्याल लाए च मारा दा औलाद पीर बाबा रा कर देख दा काका साहब रा कर देख दा फलानी रा कर देख बल्कि नमूने हमदासी मसलन यसरी उमरदाद दे रे समाना यदा उमर पैदा कर दा सही नम दे दा मुसलमान अजीब व गरीब नमूने देखा पैदा करे अल्लाह दे वर्कड़े अल्लाह दे निस्बत मखलूक तो गई सईदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु औलाद निशी पैदा कोले औलाद पैदा कवल दार अल्लाह कार दे। कुरान करीम न मालूम अदा कि सईदना ज़करिया अलैहिस्सलाम अत्यो काल पूरे दागा औलाद नौ बचे नौ पैगंबर ने जान ला औलाद निशी पैदा कोले दबार खल खुदा जहन दे चाचे औलाद निकी गया गई दे गुनाहगार वही सरवाने वे कड़ी दावलात पके दो या पन के दो के दे इंसान द खवाली या द खराब वाली किरदार निश्त देख दादा अल्लाह यो देन दे चाले और कई चाले न और गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ले नारीना औलाद वर्कल टोले ते वागस्तल आ गुनाहगारो दखपल दीन न गरीबान न वाकिफ दी कुरान करीम बारे कसम खो गट खुरी खो के तपोस तेव के जित पर कुरान पोएगी ते किसली के लिए याद है वही सो ना से आए बाएं शाएं वर्त होगी पर जवाब न पुएगी। कुरान मजीद न ला वाज़ेह दा कि सईदना ज़करिया जान ल बचे नश पैदा कोले तब मड़ बाबा याद है कुरान करीम दे जुवंदी ने भी तस्करा कई सईदना ज़करिया अलैहिस्सलाम दा अल्लाह दरबार के अगर दुआ की च रब्ब हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यबा इन्नका समीउद दुआ रब माले ओ पाक औलाद राके दुआ तो कबले ज़ान ला औलाद नशम पैदा कोले सईदना ज़करिया अलैहिस्सलाम अल्लाह तो वसीला तलाश करे दारसशी वसीला दलता आजमियान बराशी बेदीना जाहिल खलक दता तो वही बाबा वफा अल्लाह की वसीला पेश करेगा दास कुफरी वसीले पेश के ज़करिया अलैहिस्सलाम अल्लाह तखपला आजिज़ी पेश करे रख रब्बी इन्नी वहनल अज़्मु मिन्नी वश्तअल अर्रासु शैबन वलम अकुन बिदुआइका रब्बि शक़िया। सूरह मरियम के राजी रब्बी इन्नी वहनल अज़्मु मिन्नी ए जमा रबा यकीनन जमा अडुकी ढेर जाड़ुशु कमजोरी रख अडुकी में बिल्कुल खत्म दी बुढ़ाशे वश्तअल अर्रासु शैबन और जमा सर हो स्पिन बम्बल शेरे व्यक्त में लड़ल बुढ़ाशु खुदा यकीन मेरे उम्मीद स्ताद दरबार न दादे चलामा कुंबे दुआ कर रब्बि शक़िया
रबस्ताने गौरम शायद चे बदबख्त नेम दा द्रे वसीले शवेख दो वसीले द इंसान द खपल इज्ज दिख और यो वसीला यो सबब द अल्लाह द रहमत द उम्मीद द देखे अच्छा जात नहीं है फलानी तो हुआ है फलानी तो हुआ है या फलाने वसीला के पेश का फलाने वसीला के पेश का कुरान और सुन्नत की दचा दजात वसीले निश्ता सची वही खलक दजान वही दरो वही खुदा अल्लाह दा दीन दे दौर के पातिशे दा से खल्क दरे चागी सर दीन सा इल्म निश्ता ये सड़े न पा कुरान पूरी न पा हदीस पूरी दखले न बस बकवास रवासी ये सड़ी आखज द हदीस नहीं करे कुरान करीम ही नहीं लुस्ते जाना न दे सल दीन पवार की और आय पेश की खामोश नहीं निगा बार के जकरिया अलैहिस्सलाम औलाद निश पैदा को ले जानला अल्लाह अगला औलाद वर्ग कलई रासे चे औलाद गौड़ी कल रासी चे औलाद न गौड़ी मसलन सैयदा मरियम अलैहिस्सलाम द सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम वालिदा मुहतरमा अगले जिब्रील रागले रहे वर्ते ताला अल्लाह बचे दरकोल गौड़ी दखल औलाद संग की खराद आगे पारा दो तरीके यो तरीका लाना चे देना द गलत कार सुदूर शी दा बदकारी होगी और या बदाई चदा चाहता वादिश नो अच्छा औलाद दखने की चूंकि सैयदा मरियम वादल तो दागे और सवाल लारे चरबा लम यमससनी बशरुन वलम अकु बगिया मात इंसान रसीदिल निकली जायज ने कहा बांधे वलम अकु बगिया जबतकार हमने कदवा पहलुगा ने जिक्र करो जबतकार हमने और जायज तरीके सर मात नारीना रसीदिल निकली औलाद बसन गई दे के बाद खल्कों से इख्तिलाफ शुरू करें जिद ईसा अलैहिस्सलाम पलारो न कुरान खून कई दाखल बकवास कई डेर पगे जानता हक परस हुई किताबों ने लिखी हुई कुरान करीम न मालूम अदा जिद सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम पलार नो दाद ईसाया नो ख्याल ले जिद ईसा अलैहिस्सलाम पलारो पाको हिंद के दाब याद सर सैयद अहमद खान ख्याल ले चौधरी ईसा अलैहिस्सलाम पलारो कुरान करीम दलालत नस पता और साबित हुई चौधरी ईसा अलैहिस्सलाम पलार निश्ता नन सोगदा निशी वेले चियो जनाना दियो दागीर दा शांति बचे उसी संगति ईसा अलैहिस्सलाम शो ता मौजूदा ता दुनिया की बयान की मन कर चाह औलाद की या वह जायज औलादी या वह नाजायजी सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम एजाजी तो और अल्लाह खुदल खपल कुदरत हो चिकल कल खुद आदम गुन्नी और सड़े पैदा कम खौर ने जो कम पके पुके हुकम दागे न पैदाश और कल राशि की चिद नर और दो जनाना द मिलाप न पैदा की खुकल व नारी ने नहीं सिर्फ जनाना हो पैदा की दागे दुनिया के दगा यो मिसाल पेश करे सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम दा अल्लाह खपल खालिकियत दग शान खालिकियत बा अल्लाह क़यामत के हम कई ख्वागे तबिया खल्क न हुई अगे तबिया बास हुई खल्क और बास के दगा फर्क हुए खल्क मनी द बुनियाद न पैदा कौल बास दा मतलब चियोसी जवलवी फनाशी और ब्या पैदाश द क़यामत तकीरी ततासो वल बास बाद अलमौत आएगा आमंत बिल्लाह
وملائکته وکتبه ورسله واليوم الاخر والقدر خیره وشره من الله تعالی والبعث بعد الموت. هغه خلق دی، خو په خلق او په بعث کې دغه فرق دی چې خلق منی بغیر د څه مثال سابق نه پیدا کول، او بعث دا مطلب چې یو زوړ سیز د فنا نه وروسته دوباره پیدا کول. او دوباره پیدایش قرآن کریم ځکه فرمایي چې هغه الله باندې آسان دی چې الله د هغې نه مخکې بې شمېره ځله تجربې کړي د هغې، بې شمېره افراد یې پیدا کړي دي. نو بهرکیف دا ټول د دې څیزونو تعلق خلق سره دی. قرآن کریم دا آواز کوي امن خلق السماوات والارض، څوک دی هغه کس چې هغه اسمانونه او ځمکه پیدا کړي. یہ تو چیلنج وہی گا، مناظرہ دا تحدی اور تو پار بے کی یو کس دا سے وخے چاہا آسمان پیدا کولی شی یہ پیدا کری، زمکی یا پیدا کری یہ پیدا کری شوی یا وہ پیدا کری. خدای والے زمکا آسمان نشو، زمکا آسمان کے اسی دن کی مخلوق ٹول لے کے شامل لے تاسوک پیدا کری. دویم صفت دا اللہ خی وانزل من السماء ماء وانزل لکم من السماء ماء، باران سوک راوری. تاسو ټول مسلمانان یې، تاسو به هم تجربه دای چې کله باران نه کیږي نو خلک څه چل گئی. تاسو علاقه کې سره رواج دی، پخوا مونږ چې واړو اوس هم شاید بعضو علاقو کې بای سړو نارینو به د سوټو ګړوبې جوړ کړو، قبر د پاسه به یې واچو، وی که دی نښې د ځانه به یې ووینځي. ما ته یاد دي تر اوسه پورې. یعنې د هغې یقین دا چې باران بابا وریښ. د الله صفت مخلوق له ورکوه او دې ته څه وایه بابا منل. دا بابا منل نه دا کفر کول دي. الله له دې بلکل چھټي ورکړې ده. دې دور کې خدا سے کېږي چې خلک ماشومانو کې یو کس له مخ تور کړي او بیا هغه ګرځي خیر غواړي، څوک په بېلمازو باندې اوبه اچوي او دی خیال چې باران به وشي. دا شلمه پاره به تا څومره ځله ویلي، بې شمېره ځله، خو الفاظو باندې خو ته پوهېږې نه په مفهوم چې قرآن څه ویل غواړي. باران چې به کله نه کېدو رسول الله صلی الله علیه وسلم به د هغې دپاره دعا کوله، الله نه به سوال کو اللهم اسقنا غیثا مغیثا هنیئا مريئا مريئا عاجلا غیر عاجل نافعا غیر ضار. الله ته به جړل رب باران په تلوار باندې وکړي، نفع بخش باران وکړي، نور ډیل ولا مه ورکړي، داسې باران چې هغه موږ له نقصان را نه کړي. دا جامع دعا د رسول الله صلی الله علیه وسلم. کله کله بهر وت سهار مونځ نه وروستو صحرا ته به ووت، د جمع دعاګانې به یې وکړې، مونځ به یې وکړو، اجتماعي دعا به یې وکړه. هلته رسول الله صلی الله علیه وسلم باران نشه راورولی، دا کار نه دی، دا د الله رب العزت قدرت دی، د هغه خالقیت دی، د هغې یو دویم پهلو دی. باران الله وری، کله چې پاس نه اوبه راشي نو بیا څه کېږي فانبتنا به حدائق ذات بهجه، روټکو مونږ په دې اوبو باندې باغچې ذات بهجه ګڼې او ګورې. باغ نه دی مراد یوازې، دا څومره بوټي دا حدائق دي، ګڼ او ګور دا الله روټکوي، دا خلق دی. وګوره دې ټولو خلق کې فرق دی. اسمان او ځمکه الله پیدا کړي دي، د دې څه مثال مخکې نه و. باران الله وری لیکن هغه یو جدا انداز کې وری. دریاب د مخ نه الله رب العزت بلاس پورته کړي، هغه بلاس د هوا په ذریعه باندې خاص علاقو ته به راورسوي. هلته څه خصوصي امتزاج د بعضې هواګانو شي او د هغې نه اوبه راوورېږي، دغه جدا خلق دی.
دا کم بوټي چې مونږ وینو ځمکه کې چې راټوکېږي خضرو بوټي دا خو څه شپږ میاشتې مخکې څه کال مخکې څه دوه کاله مخکې د هغې توخه م غورځېدلي دا ټول خالقیت دی که بغیر د مثال سابق نه او که باران ورولي او که بوټي دغه شان راټوکولي دا د الله نه سوا د بل چا کار نه دی انسان نے پرې نه مغرور کیږي چې زه ګنې فصل ګټم دی راټوکول نشي کولی دی صرف د هغې د مخ نه رکاوټ لرې کولی شي دی به زیات نه زیات ګوړ وکړي چاري به وکړي هغې له به اوبه ورکړي سره به ورکړي ځمکه به دی نرمه کړي او رکاوټ به ختم کړي نور دانه چول هغې نه تیغ رایستل هغه حد کمال ته رسول دی ټول ته وایي خالقیت قرآن کریم دلته ذکر نتیجه فرمائی ما کان لکم ان تنبتوا شجرها ستاسو اختیار کې دا نشته دی چې تاسو دې بوټي را پیدا کړئ ته هر څه کولی شئ لیکن بوټي نشئ راټوکولی اوس قرآن کریم دا درې صفات چې ووې د دې نه وروستو د الہ لفظ راوړي الہ مع الله الہ چاته وایي هغه څوک چې هغه اسمان پیدا کړي هغه څوک چې هغه ځمکه پیدا کړي او د لا اله الا الله معنا وکړه څه معنا وایي نشته دی اسمان او ځمکه پیدا کوونکی الا الله دا الله نه سوا بل څوک دا یو مفهوم شو دویم انزل لکم من السماء ماء نو لګول دلته اوس لا اله الا الله باران ورونکی نشته دا الله نه سوا بل څوک دا الہ مفهوم شو دریم جمله مو لګوا لا اله الا الله نشتره بوټي پیدا کوونکی دا الله نه سوا بل څوک ته الہ الہ پسې ګرځې کنه چې الله څوکي الله تا د خپل ځان خې زسم کائنات الله